औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि अदखिलनी मुदखल सिद्क़िन व अखरिजनी मुखरज सिद्क़िन वजल्ली मिन लदुनका सुल्तानन नसीरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व ज़वाजिहि व बारिक व सल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। आज मैं आपके लिए एक बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू लेके आया हूँ और हालाते हाजरा पे, इंटरनेशनल अफेयर पे हम थोड़ी सी बात करेंगे और मैं आपको हैरान कुन ममासलत बताऊंगा कि कुरान और हदीस किस तरह इस उम्मत को गाइड करते हैं और इस उम्मत ने किस तरह अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को हम सब ने पीछे छोड़ा हुआ है और हम पता नहीं इधर उधर भटक रहे हैं। लेकिन एक अजीब व गरीब किस्म की ममासलत जो है वो आज मिली मुझे। मिली तो 2 दिन पहले, लेकिन फिर मैं 2 दिन से मैंने कोई वीडियो भी नहीं दी और फिर मैं इसी पे काम कर रहा था मुसलसल। एक्चुअल मैं एप्स्टीन फाइल्स को स्टडी कर रहा था, तो डिफरेंट उसके डाउनलोड जो पीडीएफ की शक्ल में मिल रहे थे वो मैं स्टडी कर रहा था। तो उनमें गालबन 2009 की एक मेल मुझे मिली जिसमें लफ्ज बाल का जिक्र था। तो मैं जिस दिन से इसको पढ़ना शुरू किया ना, मैंने एप्स्टीन फाइल्स को और इसकी तफसीलात जो सोशल मीडिया पे आ रही थी, तो उसमें एक बात बड़ी हैरानकुन थी कि ये बच्चों के साथ चलने ज्यादती करते थे, लेकिन उसके बाद उन्हें ज़िबा भी करते थे। अच्छा, ये बात मुझे खटक रही थी और ये क्योंकि ये रिलेटेड है, ये प्रैक्टिस जो है ये किसी न किसी माइथोलॉजी से रिलेटेड होती है, किसी न किसी बुत परस्ती से रिलेटेड होती है। तो मैं यूजुअली समझ रहा था कि ये जो है ये समझ लें कि कोई शैतान के पैरोकार हैं और उसी तरह का कोई ग्रुप है। लेकिन उसके बाद जब ये लफ्ज बाल का जिक्र आया ना मेरे सामने, तो एकदम से मेरे माइंड में फ्लैश हुआ कि ओहो, इसका जिक्र तो कुरान में भी मौजूद है। तो देखें, कुरान की में जब वो जिक्र फिर मैंने देखा और यकीन करें कि मुझे अपने रब के रहमतों के ऊपर फख्र महसूस हुआ और मुझे इतनी दिली मसरत हुई। मैंने अपने रब का शुक्रिया अदा किया कि अल्लाह ने, उसकी मेहरबानी, उसका करम है कि उसने हमें मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया। और यकीन करें कि कुरान की सदाकतों पे ऐसे मुझे दोबारा से एक समझ ले कि मेरे माइंड में एक ऐसे यकीन फ्लोरिश हुआ कि ये कितनी सच्ची किताब है और इसकी सदाकतों पे मनोमन यकीन आया। अब देखिएगा कि ये बाल एक बुत है, एक डिविनिटी है, एक देवता है और इसका जिक्र कुरान ने किया है। फिर जब मैं, अगरचे कुरान ने इसको मुख्तसर अंदाज में किया है, फिर जब मैंने इसका डिटेल पढ़ा कि ये कौन लोग थे जो बाल को पूछते थे, उनके रिचुअल्स क्या थे कि और वो कब कहाँ, जियोग्राफी क्या थी उनकी, ये 2 दिन मैंने इसके ऊपर पूरे के पूरे स्टडी करने में लगाए। सबसे पहले मैं आपको कुरान की ममासलत का बताता हूँ और देखिएगा कि ये सूरह अस-सफ़ात की आयत नंबर 123 से देखिएगा। व इन्ना इलियास लमिनल मुरसलीन, बेशक इलियास रसूलों में शामिल थे। इज़ काल अली कौम ही अला तत्तकून, जब उन्होंने अपनी कौम को कहा कि तुम अल्लाह के कानून की ताबेदारी क्यों नहीं करते। आ तदऊन बालन व तजारून अहसनुल खालिकीन, तुम बाल को पुकारते हो और अहसनुल खालिकीन, सबसे खूबसूरत तख्लीक करने वाले को छोड़ देते हो। अल्लाह रब्बकुम व रब्बा अबाइकुमुल अव्वलीन, अल्लाह ही तुम्हारा रब है और तुम्हारे पहले अबाओ अजदाद का भी रब है। फकज़्ज़बूहु फ़इन्नहुम ला मुहज़रून, और उन्होंने उसको जुठला दिया, यानी इनकी कौम ने जनाब इलियास अलैहिस्सलाम को जुठला दिया और यकीनन वो पकड़ लिए जाएंगे। इल्ला इबादल्लाहि मुखलिसीन, सवाए उन लोगों से जो अपने बंदों से जो अपने अल्लाह से मुखलिस रहे। व तरकना अलैहि फिल आखिरीन, और हमने उनकी लेगेसी को आखरीन तक
प्रिवेल किया, जिंदा रखा। अच्छा जी, अब सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि सूरह सफ़ात में बहुत सारे अंबिया मुरसलीन का जिक्र आया है और हर किसी के बाद अल्लाह ने कहा व तरकना अलैहि फिल आखिरीन, और सवाए मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के जिक्र से, जो कि उनके बारे में अल्लाह ने ये कहा कि व तरकना अलैहि मा फिल आखिरीन, उन दोनों के बारे में बात की। बाकी जहाँ जहाँ तमाम अंबिया, तमाम रसूलों की बात हुई, ठीक है जी, तो उसमें यही बात हुई कि व तरकना अलैहिम फिल आखिरीन, व तरकना अलैहि फिल आखिरीन। तो इसका आप उर्दू तर्जमा पढ़ेंगे ना तो आप बिल्कुल कंफ्यूज हो जाएंगे। मुख्तलिफ लोगों ने मुख्तलिफ तराजम इसके किए हैं कि हमने उनके जिक्र को पिछले आने वालों में बरकरार रखा, हमने उनकी निशानी को बरकरार रखा, हत्ता कि ये बिल्कुल मुमल सा और गैर मुबहम तर्जमा बन जाता है, जिसमें इबहाम ही इबहाम, मुबहम तर्जमा बन जाता है जिसमें अबहाम ही अबहाम है और जुमले की ग्रामर की समझ ही नहीं आती। हत्ता कि अरबी का जुमला बड़ा वाज़ेह है, व तरकना, ठीक है जी, कि हमने उनकी लेगेसी को, ठीक, तारका का जब आप पढ़ेंगे तो उसमें जहाँ ये मतलब है कि तरक कर देना, छोड़ देना, बाकी रखना, वहाँ एक लेगेसी भी है, और लेगेसी होती ही वो है जो बाकी रहे। अब मुझे नहीं पता लेगेसी को उर्दू में क्या कहते हैं, लेकिन लेगेसी वही है जो एक बंदा दुनिया से चला जाए, उसके जाने के बाद उसकी जो निशानी जो बरकरार रहती है उसको लेगेसी कहते हैं। और पर्टिकुलरली लेगेसी जो है ये करैक्टर्स में के हवाले से होती है, ये आइडियोलॉजी के हवाले से होती है, ये बहुत कम मटीरियलिस्टिक चीज़ों के हवाले से लेगेसी कहते हैं। अदरवाइज ये सारे की सारी आइडियोलॉजी और करैक्टर के हवाले से लेगेसी कहते हैं। तो अल्लाह वाज़े तौर पर ये कह रहे हैं कि हमने उनकी लेगेसी को बरकरार रखा ज़माना आखिर तक। अब ये देखें, ये एक अजीब किस्म की मुमासलत है। मैं आपसे मुतअद्दिद दफ़ा ये गुजारिश कर चुका हूँ कि हम इस बात पे यकीन करें कि हम आखिरुज़्ज़मा में जी रहे हैं। इस आखिरुज़्ज़मा की तवालत कितनी है ये अल्लाह बेहतर जानता है। ये 500 साल बाकी हैं, 1000 साल बाकी हैं, ये अल्लाह बेहतर जानता है। लेकिन इसमें किस रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानियों में से को अगर हम डीपली स्टडी करते हैं और कुरान को उनके साथ को रिलेट करते हैं तो इसमें किसी किस्म का कोई शक बाकी नहीं रह जाता कि हम आखिरुज़्ज़मा में जी रहे हैं। अब इसका ये तो मैंने आपको कुरान पाक में बता दिया। अब ये बाल और इलियास अलैहिस्सलाम, ये फिर मैंने इसको डीपली रिसर्च किया कि इलियास अलैहिस्सलाम का ज़माना बौसत कौन सा था, वो कौन सी कौम पे मबूस हुए, और ये लोग जो इस डिविनिटी की पूजा कर रहे थे वो कौन थे, इस देवता की पूजा कर रहे थे वो कौन थे। तो ये कनान की सिविलाइजेशन थी जी, कैनोनाइट सिविलाइजेशन जिसको इंग्लिश में कहते हैं, हम कनान कहते हैं अरबी में। ये कनान की सिविलाइजेशन थी और ये इलियास अलैहिस्सलाम उनके ऊपर मबूस हुए। ये बनी इसराइल की ही औलाद थी, क्योंकि इलियास अलैहिस्सलाम का जो है मबूस होना वो मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा अलैहिस्सलाम की दरमियानी मुद्दत में आता है। तो ये बनी इसराइल के ही लोग थे जो बुत प्रस्त हो गए हुए थे। ये जो सो कॉल्ड यहूदी हैं, इन्होंने अल्लाह के निज़ाम से बड़ी दफ़ा बगावत की, और ये फिर इलियास अलैहिस्सलाम के दौर में ये इनका बहुत बड़ा, इन्होंने एक देवता बना लिया, एक खुद साख्ता इलाह इन्होंने बना लिया जो कि गवर्न करता था इसकी तख्लीक को, और सेक्सुअल प्राजनी और बच्चे पैदा करने वाले फर्टिलिटी वगैरह, ये सारी की सारी तोहमात जो थी ये बुत बाल के साथ वाबस्ता थी। और फिर जब किसी इनफर्टाइल जोड़े को फर्टाइल करना होता था, औलाद
لینی ہوتی تھی یا کوئی بہت بڑی مشکل پیش آ جاتی تھی، جیسے کوئی قحط آ جاتا تھا یا اس طرح کی کوئی چیز آ جاتی تھی، کیونکہ اللہ نے یہاں جو بیان کی ہیں بال کی دو خصوصیات بیان کی ہیں۔ ایک اللہ نے کہا کہ تم احسن الخالقین کو چھوڑ کر اس بال کو پکارتے ہو، ٹھیک ہے، اس کا مطلب ہے کہ بال جو ہے وہ تخلیق سے متعلقہ تھا۔ اور دوسرا پھر اللہ ربکم و رب ابائکم الاولین کو رب اللہ ہی تمہارا رب ہے، یعنی یہ فنانسی سے بھی متعلقہ ہے، یہ اکنامک سے بھی متعلقہ ہے، یہ رزق سے بھی متعلقہ تھا۔ اچھا، تو یہ دو بڑی خصوصیات اللہ نے قرآن پاک میں بیان کی ہیں۔ تو اس کے لیے پھر وہ کینانائٹ سیولائزیشن میں یہ پھر بچوں کی سیکریفائس، اس بال بت کی خصوصیت یہ تھی کہ اس کے آگے بچے ذبح کیے جاتے تھے، بچوں کی بلی چڑھائی جاتی تھی، بچوں کی قربانی دی جاتی تھی۔ اب آپ سمجھے ہوں گے کہ یہ سارا ایپسٹین فائلز کا یہ ریلیشن، یہ اور وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ کہ ہم ان کی لیگیسی کو آخر میں پھر لے آئیں گے یا باقی رکھیں گے آخرین میں۔ تو یہ اب دیکھ لیں کہ ابھی تک یہ لوگ جو ہیں یہ اتنی خبیث قوم ہے، یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ وہ جو ایپسٹین تھا وہ موساد کے لیے کام کر رہا تھا، وہ اسرائیل کے لیے کام کر رہا تھا، اور یہ اتنی خبیث قوم ہے کہ انہوں نے آج تک، وہ آج سے ہزاروں سال پرانی، اب یہ دیکھیں کہ یہاں سے قرآن کی ایک بہت بڑی صداقت پہ پتہ چلتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 1000-2000 سال پرانی بات کا کیسے پتہ چل گیا، اور پھر یہ کہنا کہ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ، اور پھر یہ بات آج آخر زمانے آخر میں دوبارہ سے بال کے پرستاروں کا، ان بال کی پرستش کرنے والوں کا ابھر کر سامنے آنا، اور اس کے ساتھ ایک عجیب قسم کی نیٹ ورکنگ جو ہے وہ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں، جس کی وجہ سے یہ ویڈیو جو ہے بڑی امپورٹنس اختیار کر جائے گی۔ وہ نیٹ ورکنگ یہ ہے کہ اس گندی ایکٹیویٹیز کے حوالے سے ایپسٹین فائلز میں صرف 3 مسلمانوں کا نام آتا ہے، اور ان تینوں کا تعلق 2 خواتین ہیں اور ایک جو ہے وہ مرد ہے۔ ان تینوں کا تعلق متحدہ عرب امارات یعنی UAE سے ہے، اور UAE کا اور شیطان کا آپس میں کیا تعلق ہے، اور دجال کا اس کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ میری ایک ویڈیو ہے آج سے 4-5 سال پہلے کی، مشرق اور خروج دجال، اس میں میں نے جیوگرافیکلی بتایا ہے کہ جیوگرافیکل کنٹورز اور دجال کے ظہور کے کون کون سے کنٹورز ہیں، کون کون سے پوائنٹس ہیں۔ اس ویڈیو میں کوئی شیخی نہیں بگاڑ رہا، میں نے آج سے 4 سے 5 سال پہلے اس ویڈیو میں یہ بات کہی تھی کہ اس وقت میں نے کہا تھا کہ آج سے 5 یا 6 سال بعد متحدہ عرب امارات اسرائیل کا سب سے بڑا اڈا ہوگا، اور پاکستان کے لیے سب سے بڑا تھریٹ جو ہوگا وہ UAE ہوگا۔ یہ کوئی بندہ بھی جا کے میری وہ ویڈیو یوٹیوب پہ پڑی ہے مشرق اور خروج دجال کے نام پہ، اس کو جا کے سن لے، اس میں یہ بات میں نے کہی ہوئی ہے، اور یہ کوئی علم غیب نہیں تھا، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ پر غور کرنے کے نتیجے میں جو ڈاٹ کنیکٹنگ ہوئی تھی وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی، اگرچہ اس وقت بہت کم لوگ مجھے سنتے تھے اور یہ بات شاید اتنی نہیں پھیلی ہوگی، لیکن میں نے یہ بات کنکلوسیولی کہی تھی کہ اگلے 5 سے 6 سالوں میں یہ ہونے والا ہے، اور آج وہ سب کچھ ہو چکا ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کس طرح آپ اس کو جوڑ رہے ہیں، تو ایک تو میرے بھائیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو ہلکا نہ لیا کریں،
मैंने आपको ये बताया है मुतअद्दिद दफ़ा कि जब ये साबित हो जाए कि ये हदीस सही है और ये मेरे रसूल की बात है, तो फिर उसकी वैल्यू पत्थर पर लकीर से भी कई गुना ज्यादा है, क्योंकि फिर उसने वैसे ही होना है जैसा मेरे रसूल की ज़बान मुबारक से निकला। अब एक बहुत बड़ी हदीस है, मैं सिर्फ बुखारी से उसका आपको नंबर नोट करा देता हूँ। 7094 में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। सरकार के सहाबा आपके गिरदो नवा में बैठे हैं। सरकार अपना दस्ते मुबारक अल्लाह के आगे बुलंद करते हैं और कहते हैं कि ए अल्लाह हमारे शाम पर में बरकत दे, ए अल्लाह हमारे यमन में बरकत दे। तो लोग आगे से जो बैठे हुए हैं वो कहते हैं कि या रसूल अल्लाह हमारे नजद पर भी। रसूल अल्लाह खामोश रहते हैं और फिर कहते हैं कि ए अल्लाह हमारे शाम में बरकत दे, ए अल्लाह हमारे यमन में बरकत दे। लोग फिर कहते हैं कि या रसूल अल्लाह हमारे नजद में भी। रसूल अल्लाह फिर खामोश रहते हैं और उसके बाद तीसरी दफा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही जुमला दोहराते हैं, ए अल्लाह हमारे शाम में बरकत दे, हमारे यमन में बरकत दे। रसूल लोग फिर कहते हैं कि या रसूल अल्लाह हमारे नजद में। तो रसूल अल्लाह कहते हैं कि नहीं, वहां जलजले हैं, व यतलाउ कर्न शैतान बिहा, और शैतान का कर्न वहां से तलू होगा। ठीक है जी। अब आप थोड़ा सा ठहरिए, मैं सबसे पहले दो चीजों की रेक्टिफिकेशन करना चाहता हूं। इन्होंने दोनों के तर्जमे गलत किए। इन्होंने पहले नजद के तर्जमे को पंबड़ पूसे में डाला, कंफ्यूजन क्रिएट की, और इन्होंने कहा कि नजद जो है ये सता मुर्तफा को कहते हैं, तो ये तो जनाब इराक के बारे में है। सता मुर्तफा जो है वो इराक है, यानी वो बुलंद है, तो ये बुलंदी वाले इलाके के लिए है। इंतहाई बड़ा झूठ। ये लोग, अल्लाह इन पर लानत करे, ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को मरोड़ने से डरते नहीं, और ये अल्लाह के अपने फिरकों को बचाने के लिए, अपने मौलवियों को बचाने के लिए ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को गलत रंग देते हैं। इन्हें खौफ नहीं है अपनी आखिरत का। सैयदी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में अरब को 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता था, जजीरतुल अरब को। मैं ये बात हल्फन और कुरानन आपके सामने बात कर रहा हूं कि 3 हिस्सों में तकसीम किया जाता था, तहामा, हिजाज और नजद। नजद पूरी की पूरी जो थी वो एक स्टेट थी जो कि मक्का और मदीना के मशरक में वाक़ थी। नजद का हुक्मरान था। ठीक है जी। नजद एक इलाका था जो आज भी है। नजद में ट्राइब रहते थे जिनको नजदी ट्राइब कहते थे, और नजद समझ लें कि एक टिपिकल एरिया था। जिस तरह हजाज एक टिपिकल एरिया था, जिस तरह तहामा एक टिपिकल एरिया था। अब इन्होंने इसको चूंकि जियोग्राफिकल मीनिंग से जोड़ा। मसलन फॉर एग्जाम्पल हम कहेंगे कि मैं गुजरांवाला जा रहा हूं, तो गुजरांवाला का ग्रामेटिकल मतलब है कि जहां गुज्जर रहते हैं। तो जहां जहां गुज्जर रहते होंगे, क्या वो गुजरांवाला होगा? क्योंकि गुजरांवाला एक पर्टिकुलर पाकिस्तान का बड़ा वेल नोन इंडस्ट्रियल सिटी है। पाकिस्तान नहीं बल्कि दुनिया के जिस मर्जी खित्ते में आप बोलेंगे, जहां के लोग इसको जानते होंगे, इस खित्ते को, तो जहां भी आप गुजरांवाला पुकारेंगे उसका मतलब वही गुजरांवाला होगा जो कि लाहौर के शुमाल में वाक़ है। मसलन ये कोई बात है करने वाली? इन्होंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को मजाक बनाया हुआ है, फिर कहते हैं तनकीद करता है। एक तो इन्होंने नजद का ये किया। क्यों किया मैं आपको बताता हूं। अच्छा जी। उसके बाद इन्होंने कर्न का तर्जमा जो है ना उसको सींग कर दिया, ताकि लोगों की, मैं बताता होता हूं ना कि हर वर्ड की एक साइकोलॉजी है, हर जुमले की साइकोलॉजी है, हर कौम की साइकोलॉजी है, हर लैंग्वेज की साइकोलॉजी है। इन्होंने उस वर्ड का तर्जमा बदला ताकि साइकोलॉजी डिफरेंट हो जाए।
اب جو کوئی پڑھتا ہے کہ شیطان کا سینگ وہاں سے طلوع ہوگا، وہ سمجھتا ہے کہ شیطان کا کوئی بکری کی طرح کا سینگ ہے جو وہاں سے نظر آئے گا، یا عجیب و غریب قسم کی اس حتیٰ کہ یہ لفظ قرآن پاک میں 20 سے زیادہ دفعہ استعمال ہوا ہے، اور جہاں کہیں بھی استعمال ہوا ہے یہ قرن کے زمانے کے لیے استعمال ہوا ہے۔ ہم نے نوح کے بعد بہت سے قرون ہلاک کر، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی یہ لفظ قرن اب زمانے کے لیے ہی استعمال کیا ہے ایک اور جگہ، کہ خیر القرونی، میرا زمانہ سب سے بہتر ہے۔ اور یہ جب نجد کی باری آتی ہے تو یہ قرن کو سین کر دیتے ہیں۔ قرن کا مطلب ہے کہ وَبِهَا يَطْلُو قَرْنُ الشَّيْطَانِ، وہاں سے شیطان کا زمانہ طلوع ہوگا۔ اب آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پہ غور کرتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ نجد والے کب طلوع ہوئے اور کب ان کو اقتدار ملا۔ میرے دوستوں، میں کوئی غلط بات نہیں کر رہا، میں نے 2 دن دوبارہ، اگرچہ میں آج سے 8 سال پہلے اس پہ ریسرچ مکمل کر چکا تھا، لیکن میں نے لاسٹ 2 ڈیز پھر دوبارہ سارے کے سارے نوٹس اور پورا نو ریڈیلی اویلیبل مٹیریل دوبارہ سے ٹیلی کیا۔ میرے دوستو، اس وقت سعودی عرب کے حکمران نجدی قبائل سے ہے، UAE کے حکمران نجدی قبائل سے ہے، بحرین کے حکمران نجدی قبائل سے ہے، کویت کے حکمران نجدی قبائل سے ہے، قطر کے حکمران نجدی قبائل سے ہے۔ میرے بھائیوں، اگر آپ رسول اللہ کو مانتے ہیں تو اس بات پر ضرور غور کریے گا وَبِهَا يَطْلَعُ قَرْنُ الشَّيْطَانِ، کہ شیطان کا زمانہ نجد سے طلوع ہوگا۔ زمانہ طلوع ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کہ نجد کے لوگ they will grab the power over جزیرۃ العرب، کیونکہ رسول اللہ دعا کر رہے ہیں یمن کے لیے، دعا کر رہے ہیں شام کے لیے، اور دعا نہیں کر رہے نجد کے لیے۔ اب میں تھوڑی سی تفصیل اور آپ کو کھول دیتا ہوں۔ سعودی عرب کے حکمران بنو حنیفہ مسلمہ قذاب کے ڈسینڈنٹ ہیں، اس قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے حکمران بنی یاس سے تعلق رکھتے ہیں۔ بنی یاس کی آگے 2 شاخیں بنی، ایک الفلائی، ایک الفلاسی۔ النہان فیملی الفلائی ہے اور مختوم فیملی جو ہے وہ الفلاسی ہے۔ جو ہیں بحرین اور کویت کے، یہ بنو عبد قیس کی ایک شاخ تھی، بنو اتبا، یہ بھی نجدی قبائل ہیں، یہ بھی اسی سے تعلق رکھتے ہیں۔ اور یہ الخلیفہ فیملی اور الصبا فیملی یہ آپس میں کزن بھی ہیں۔ کویت الصبا ہے اور بحرین میں یہ ہے الخلیفہ فیملی، اور قطر والے بنو تمیم سے ہیں، اور بنو تمیم بھی جو ہے یہ نجدی، یہ سارے کے سارے نجدی قبائل ہیں جو اس وقت مسلمانوں کے قلب کے اوپر قابض ہے۔ یہ مسلمانوں کی کو جو دولت اللہ نے رسول اللہ کے قدموں کی وجہ سے اس امت کے لیے دنیا اس زمین کے خزانوں میں پیروں میں رکھی تھی، میرے رسول کے قدموں کی وجہ سے وہ زمین جو سونا اگل رہی ہے، یہ اس سونے سے عیاشیاں کر رہے ہیں اور امت مسلمہ کو اس سے محروم رکھا ہوا ہے۔ یہ قرن الشیطان ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی شک نہیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب تمیم داری والی حدیث بیان فرمائی مسجد نبوی میں، اور پھر دجال کے بارے میں یہ کہا کہ وہ یمن کے سمندر میں ہے، نہیں، وہ شام کے سمندر میں ہے، نہیں، وہ مشرق میں ہے، وہ مشرق میں ہے۔ اور یہ ہمارے، میں بہت عزت و احترام کرتا ہوں، لیکن فرقان بھائی میری آپ سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا احادیث کو گہرائی سے پڑھے۔ آپ نے اپنے دجال والی سیریز میں اس کو بالکل الٹ دیا اور دھکے سے آپ نے اٹلانٹک اوشین بنایا، اور یہ کہہ کے کہ اس وقت نقشے جو ہیں
وہ الٹے ہوتے تھے، مشرق مغرب کی جانب ہوتا تھا اور مغرب مشرق کی جانب ہوتا تھا۔ میں آپ کی بات پہ 100% یقین کرتا ہوں کہ اس وقت نقشے الٹے ہوتے تھے، لیکن ہم نقشوں کی بات نہیں کر رہے، ہم اپنے رسول کی بات کر رہے ہیں۔ اسی حدیث کے اگلے ترک میں مسلم میں پڑھ لیجئے، صحابی کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ہاتھ سے مشرق کی طرف اشارہ کر رہے تھے، اور یعنی آگے لفظ لکھا ہوا ہے یعنی کہ وہ حجرہ عائشہ کی طرف اشارہ کر رہے تھے۔ یعنی اتنا اللہ نے چونکہ اس علم کو محفوظ رکھنا تھا تو اتنا پریسائز اللہ لے آیا کہ اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مسلح پہ کھڑے ہو کر، میں نے خود وہاں کھڑے ہو کر یہ سب کچھ دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلح پہ جو آج بھی مسجد نبی میں ایگزیکٹ لوکیشن پہ موجود ہے، آپ اس کے اوپر کھڑے ہو کر یا ممبر رسول پہ کھڑے ہو کر اگر آپ مشرق کی طرف انگلی کریں تو وہ انگلی سیدھی اما عائشہ کے حجرے کی طرف جاتی ہے۔ یہ جیوگرافیکل کنٹور اللہ نے اس لیے برقرار رکھا، صحابی کے زبان مبارک سے یہ جو لفظ نکلا کہ اما کے حجرے کے کوئی شخص اس کی سمت نہ بدل سکے، آپ وہاں سے سیدھا وہ آج بھی وہی مشرق ہے جو اس وقت مشرق تھا، یہ اور وہ اس سے وہاں اگر آپ اس مشرق سے جہاں رسول اللہ کھڑے ہیں نقشے سے سیدھی لائن کھینچیں تو سب سے پہلے وہ لائن نجد میں داخل ہوتی ہے، پھر اس کے بعد وہ لائن UAE میں داخل ہوتی ہے، پھر اس کے بعد وہ لائن خلیج فارس میں داخل ہوتی ہے، پھر وہ لائن جو ہے عربین سی میں داخل ہوتی ہے، پھر وہ پاکستان کے نیچے ساؤتھ موسٹ حصے کے ٹچ کرتی ہوئی آگے انڈیا، اور انڈیا سے پھر آگے بنگلہ دیش اور ساؤتھ چینل سی تک چلی جاتی ہے۔ یہ اس ڈائمینشن کی اخیر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مغرب کی طرف اشارہ فرما رہے تھے۔ آپ کس طرح آپ نے کہہ دیا کہ جی یہ الٹا کر کے دیکھیں تو مشرق کو مغرب بنا دیں اور مغرب کو مشرق بنا دیں، اور آپ اس سارے کھیل کو اٹلانٹک اوشن میں لے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بات کے ساتھ اور قرآن کے ساتھ تباہ آزمائی نہیں کرنی چاہیے، یہ انسان کو بیڑا غرق کر دیتی ہے، غرق کر دیتی ہے۔ میں کوئی تنقید آپ پہ نہیں کر رہا، میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کے ساتھ تباہ آزمائی نہ کیا کریں۔ اچھا جی، تو یہ جناب نجد کے قبائل پاور میں آئے، یعنی کہ یطلع قرن الشیطان ہوا، اور اس کے بہت سارے ثبوت آپ کو آگے آنے والے دنوں میں ملتے رہیں گے۔ میں نے آپ کو ایک دفعہ کہا تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ ملائے اعلیٰ میں دنیا کا نظام بدل دیا گیا ہے، دنیا میں کچھ ہونے والا ہے۔ آپ نے دیکھا ہے بڑے بڑے لوگ ننگے ہو رہے ہیں، بڑے بڑے سسٹم ایکسپوز ہو رہے ہیں، پتہ نہیں عجیب و غریب قسم کی تبدیلیاں آ رہی ہیں، کچھ نہ کچھ ہونے جا رہا ہے، لہٰذا بہت محتاط رہیں، بہت محتاط رہیں۔ ایک ثبوت جو واضح ہو جو ہی یہ نشانیاں واضح ہوں گی، میں آپ کی توجہ اس کی جانب مبذول کرواتا رہوں گا۔ دجال پوری طرح اینکر کر چکا ہے، دجال کے اڈے ابھی آپ دیکھیں گے تو میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ طائرانہ سا ویو، برڈ آئی ویو دیتا ہوں۔ قطر میں امریکہ کا بہت بڑا اڈا، کویت میں امریکہ کا بہت بڑا اڈا، بحرین میں امریکہ کا بہت بڑا اڈا، UAE میں امریکہ کے اڈے تھے، اب اسرائیل کے بھی بہت بڑے اڈے، سعودی عرب میں امریکہ کے بہت بڑے اڈے۔ یہ پورے کے پورے جو نجدی قبائل ہیں، یہ دجال کو انہوں نے لا کے بٹھایا ہوا ہے۔ ان کی اس عرب کی سرزمین کے اوپر اس وقت دجال کا ہر قدم ہر کارنر کے اوپر اڈا موجود ہے، اور یہ اڈے جو ہیں یہ مستقبل میں بڑا ہی امپورٹنٹ رول پلے کرنے والے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور نشانی ظاہر ہوئی، سیدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک میری امت کے کچھ قبائل بت پرستی کی طرف نہیں لوٹ جائیں گے۔ اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری وصیت اپنے وقت وصال سے پہلے آخری وصیت جو کی وہ یہ تھی کہ جزیرۃ العرب پر 2 دین اکٹھے نہ ہونے دینا۔ اسی وصیت پر عمل کرتے ہوئے
सैयदना उमर इब्नुल खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ने सबसे पहला काम ये किया, जब उनका इक़्तिदार मुस्तहकम हुआ तो उन्होंने जजीरतुल अरब से तमाम गैर मुसलमानों को, इंक्लूडिंग ईसाई, इंक्लूडिंग यहूदी, सबको जजीरतुल अरब की हदूद से निकाल दिया। और सैयदी उमर ने एक ऑर्डिनेंस, एक ऑर्डर जारी किया और हर कबीले के सरदार से, अरेबियक कबीले के सरदार से तहरीरी सर्टिफिकेट लिया और उन्होंने टीमें बनाई जो रैंडमली लोगों के घरों में चेक करते थे कि अरब की सरजमीन पर कोई बुत बाकी नहीं रहना चाहिए। अरब की सरजमीन को बुतों से पाक कर दिया गया। ये मलून नजदी कबाइल जो नजद से उठ के यूं ही इन्होंने आपस में अंग्रेजों के साथ मिलके इन्होंने मुसलमानों पर गोलियां चलाई, इन्होंने मुसलमानों के इक़्तिदार को खत्म किया। अंग्रेजों के साथ साजबाज करके इन्होंने छोटे छोटे टुकड़ों के ऊपर अपनी हुक्मरानियां कायम की और अपनी हिफाजत के लिए फिर दजाल को हायर किया। और ये लोग इसलिए इस्लाम के काज को सबसे ज्यादा नुकसान जो है वो पहुंचा रहे हैं। और यही बात मेरे रसूल ने बताई थी। इन लोगों ने ये छोटे छोटे मुल्क बनाए और फिर उसके बाद सितम ज़रीफ़ी की इंतहा है, सितम ज़रीफ़ी की इंतहा देखो कि इन्होंने सैयदना उमर फारूक के दौर से बाद और आज से तकरीबन 5-6 साल पहले तक, यानी मेरा ख्याल है 1441 हिजरी में इन्होंने पहला मंदिर कायम किया यूएई की सरजमीन पर। और सैयदना उमर फारूक के बाद सबसे पहली दफा 1441 से 1450 साल के बाद यहाँ पर बुत परस्ती का आगाज इन मलून कबाइल ने करवाया, जिनको मेरे रसूल ने नजदी कबाइल कहा था और यतलाऊ व बिहा यतलाऊ करनु शैतान कहा था। ये शैतान का जमाना तलू हुआ और इन्होंने दोबारा से जजीरतुल अरब पर बुत परस्ती का आगाज करवाया है। ये लानती करदार इनके शहजादे वहां गए, इन्होंने वहां प्रसाद तकसीम किया, इनकी शहजादियों ने बुतों का तवाफ किया, संदूर लगाए, रंग फेंके, ये सारा कुछ हुआ और जजीरतुल अरब की सरजमीन पर हुआ। जजीरतुल अरब की सरजमीन किसी की बाप की मलकियत नहीं, ये मेरे रसूल की मलकियत है और मेरे रसूल को मानने वाला हर बंदा जजीरतुल अरब पर अपना हक रखता है। वक्त बड़ी तेजी के साथ बदल रहा है, दुनिया में बहुत कुछ होने वाला है। इन्होंने कर लिया जो करना था, वक्त इख्तिताम करीब है। मुझे पता है कि मेरी इस वीडियो से बहुत से लोगों को मर्चें लगेंगी। ये नजदी कबाइल, इनकी मीनिंग्स क्यों बदले गए नजद के, और इनके कर्ण को सींग क्यों बनाया गया, क्योंकि पाकिस्तान और उर्दू स्पीकिंग रिलीजियस इंटेलिजेंस या सो कॉल्ड जो है, ये सारे का सारा 100% चंदाखोर है, या यूएई का या कतर का या बहरीन का या सऊदी अरब का। इन सब को मैं सिस्टम का हिस्सा हूं। मैं रब्बे काबा की कसम खा के कहता हूं कि ये इतना बड़ा सच है जितना मैं आपके सामने बोल रहा हूं। ये सारे के सारे वहां के चंदाखोर हैं, ये सारे के सारे उनका पैसा खाते हैं और वो इसी वजह से, और ये फिर आप बाद जाके प्रेजेंट करते हैं उन्हें बाकायदा तौर पे। पाकिस्तान के बड़े बड़े मौलवी उनको जाके अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश करते हैं कि ये देखे हमने ये बदल दिया, हमने हुसैन को बागी के लिए ये हमने तकरीर की, हमने बादशाहत के हक में ये कहा कि उलुल अमर, और ये हमने नजद का मीनिंग बदल दिया, ये हमने कर्ण का, ये सारे अपनी कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश करते हैं जाके। ये इनके आलाकार हैं क्योंकि इनका हलवा मांडा जो है वो चलाते हैं। ये वही लोग हैं जो अल्लाह की आयात को बहुत थोड़े पैसों के एवज बेच देते हैं। ये वही है जिनका मैंने सूरह बकरा में आपको पढ़ाया था
میرا دل دکھتا ہے اس بات کے اوپر کہ یہ تین ملعون جو جن کا ذکر آیا متحدہ عرب امارات کے شہریوں کا، 2 عورتیں اور ایک وہ جو بندہ ہے سلطان بن سلیم ان کی رائل فیملی کا بڑا انفلوئنشل آدمی ہے اور اتنا بڑا شپنگ کمپنیز کا ہولڈر ہے کہ کہتے ہیں کہ ایسٹرن ہیمی سفیر کے سمندر میں اس کی اجازت کے بغیر کوئی جہاز ہی نہیں اتر سکتا۔ اس نے کسوا کا ٹکڑا دیا، تمہارے باپ کی ایسی کی تیسی، تم کعبے کا ٹکڑا ایک ذلیل کمینے کتے انسان کو دو، کعبے کے غلاف کا ٹکڑا جو ہماری امیدوں ہماری عقیدتوں کا مرکز ہے، اور کعبے کا لباس تم اس غلیظ انسان کو دو اور وہ اس کو زمین پر بچھائے اور تم پاس کھڑے ہو کے دیکھو۔ یہ شیطان کے پجاری ہیں دوستو۔ میرے رسول نے ایویں نہیں کہا تھا وَبِهَا يَطْلَعُ قَرْنُ الشَّيْطَانِ۔ میں بار بار آپ کو اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ یاد دلا رہا ہوں۔ دل بیٹھ گیا تھا اس تصویر کو دیکھ کے کہ کسوا کا ٹکڑا، اور یہ بالکل وہ بال کی پوجا کرتے ہیں۔ یہ سارے سرکمسٹانشل ایویڈنس ہیں، کیونکہ شیطان اپنی پوجا میں حرمتوں کو پامال کرواتا ہے۔ آپ اس کی ای میلز پڑھیں، اس میں جو ان کی لڑکی ہے نا، میں نام نہیں اس کا لے رہا، وہ لڑکی ہے، وہ اپنی بہن پریزنٹ کرتی ہے اس بندے کو۔ یہ شیطان اپنے پجاریوں سے حرمتیں پامال کرواتا ہے، اسی لیے اس نے کعبہ کی حرمت بھی ان سے پامال کروائی۔ میرا مطلب ہے آپ یہ دیکھیں نا کہ کسوا کا ٹکڑا کسی غیر مسلم کو دینے کا تک کیا بنتا ہے بھائی؟ غیر مسلم تو اللہ نے کہا کہ یہ مشرکین نجس ہیں، سورہ توبہ میں، یہ کعبے کے قریب بھی نہ آنے پائیں۔ یہ قرآن ہے، کیا کریں ہم؟ قرآن ہے۔ یہ کعبے کے قریب بھی نہ آنے پائیں، حرم کے قریب بھی نہ آنے پائیں، اور تم ان کو حرم کی سب سے مقدس ترین کعبے کا لباس ان کو دے رہے ہو اور وہ اس کی توہین کر رہے ہیں، اور کوئی بندہ نہیں بولتا یار، کوئی بندہ نہیں بولتا۔ کسی جمعے کے خطبے میں اس کا ذکر نہیں ہے، اور دنیا میں بال کی پوجا ہو رہی ہے اور تمہارے مسلمان ان کو کسوا کا پریزنٹ کر رہے ہیں۔ لعنتیو، اللہ کا ایک رسول قربان ہو گیا اس بال کی پوجا کو روکتے روکتے، اور کسی مولوی کو اتنی اس میں توفیق نہیں ہے کہ جمعے کے ایک خطبے میں 2 لفظ اس کے بارے میں کہہ دے، کیونکہ اس کا حلوہ مانڈا، اس کی روزی، اس کا رزق بند ہو جائے گا۔ تو پھر تم رب بال کو سمجھتے ہو، تم سب بال کے پجاری ہو جو سارے اس کے میں شرکت دار ہیں، جنہوں نے اس پہ تنقید نہیں کی، جنہوں نے اس کو برا بلا نہیں کہا، جنہوں نے اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی کہ کسوا کا ٹکڑا کیوں دیا گیا ان کافروں کو۔ تم سب بال کے پجاری ہو۔ کوئی ایک آواز آپ کو اٹھی نظر آئی؟ آخر میں سلام تہنیت پیش کرتا ہوں، سلام عقیدت پیش کرتا ہوں ایران کے حکمرانوں کو اور ایران کے ان سوچنے والے علماء کرام کو جنہوں نے سمبالک طور پر دنیا کو میسج دیا، بال کے بت کو پبلکلی جلایا، اس کو نظر آتش کیا اور دنیا کو یہ بتایا کہ اللہ کی توحید کے ماننے والے اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے دنیا میں زندہ ہیں۔ تم اتنی بال کی پرستش پر کوئی زیادہ اتراؤ نہیں، ہم جاگ رہے ہیں۔ سلام ہے ان لوگوں کو جنہوں نے یہ فیصلہ کیا اور دنیا کو یہ سمبولک میسج دیا کہ بال کے بت کو پبلکلی جلایا جائے۔ انہوں نے کیا کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بغض، ان کے ساتھ دشمنی نجدی قبائل کا موروثی ورثہ ہے۔ میں آج یہ بات کھل کے کہہ رہا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بغض، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دشمنی نجدی قبائل کا
موروثی ورثہ ہے، اور انہوں نے ہی وہ کام کیا جو فرمایا تھا کہ فکر عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو، اور یہ فاقہ کش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کے بدن سے نکال دو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔